नयान कहाँ है? अभी तक उसे आ जाना चाहिए था। जल्दी मत करो लूबिलके, नयान जीत के साथ वापस आएगा। तो तुम नयान के साथ क्यों नहीं हो? तुम अच्छा बोलते हो अक्लमंद आदमी, तुम्हारे कबीले को तुम पर फख्र है, लेकिन इतना भी गुरूर मत करो तुम। अभी आखिरी लफ्ज नहीं बोला गया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पिछली किस्त में आपने देखा कि नयान पकड़ा गया था और हमजा नयान से लड़ते हुए शहीद हो गया था। इस किस्त के आगाज में हमजा को उधर ही दफना दिया जाता है और फिर सब लोग उसकी कब्र के पास बैठकर उसके लिए दुआ करते हैं। इसके बाद गुंदोगदो सलजान को कहता है, मैंने सुना है तुमने नयान को काफी परेशान किया है उसके ठिकाने पर। सलजान कहती है, ये तो कुछ भी नहीं है, अगर मेरे बस में होता तो मैं अपने नाखनों से इसकी आंखें निकाल लेती और अपने दांतों से इसके गुर्दे निकाल लेती। गुंदोगदो कहता है, जिस रात तुम अगवा हुई थी मैं उस रात तुम्हारे खेमे की तरफ जा रहा था, लेकिन ऐसा ना हो सका, वरना ये सब कुछ ना होता। सलजान कहती है, अगर उस रात आप मेरे खेमे में आ जाते तो आज आप नयान को पकड़ ना पाते। उधर करीब ही नयान बैठा हुआ था, उसके हाथ बंधे हुए थे। इतने में तुतेकन उसके पास जाता है और कहता है, तुम अपनी शैतानी आंखों से मुझे क्यों देख रहे हो? क्या तुम मुझे गुस्सा दिलाना चाहते हो ताकि मैं तुम्हें इधर ही मार दूं? नयान कहता है, तुम्हें ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि मैंने तुम्हें एक कीड़े की तरह फेंक दिया था। तुतेकन कहता है, तुम मरोगे, लेकिन यहाँ नहीं बल्कि हमारे कबीले के दरमियान सब के सामने, फिर मैं तुम्हारी लाश कुत्तों के आगे डाल दूंगा। नयान कहता है, जब तक जिंदगी है तब तक उम्मीद है। तुम जैसा चरवाहा ये चीजें नहीं समझ सकता कि जंग कैसे लड़ी जाती है, ये तुम्हारी गोकचे नहीं है। ये सुनकर तुतेकन को गुस्सा आ जाता है और वो उसे एक घोंसा मारता है। नयान हंसना शुरू कर देता है और कहता है, गुंदोगदो मुझे कबीले में लेकर जाना चाहता है क्योंकि वो अपनी इज्जत को बहाल करना चाहता है, लेकिन तुम्हें क्या मिलेगा? तुम तो सब कुछ खो दोगे। इसके बाद तुतेकन को और गुस्सा आ जाता है और वो उसे मारना शुरू कर देता है। इतने में गुंदोगदो उसे रोक लेता है और कहता है, बहुत हो गया। फिर वो सिपाहियों को हुक्म देता है कि नयान को यहाँ से ले जाओ और मेरे घोड़े के पीछे बांध दो, हम जल्द यहाँ से निकलने वाले हैं। दूसरी तरफ कबीले में आयतुलन गुमस्तेकिन को कहती है, हैमा खातून का दिमाग खराब हो गया है, वो हर किसी से मोहर के बारे में तफ्तीश कर रही हैं। अगर किसी को पता चल गया कि मोहर हमारे पास है तो बहुत बुरा होगा, हमारा एतबार खत्म हो जाएगा और चोरी का इल्जाम भी लग जाएगा और तुम्हारा मारग्रेव बनने का ख्वाब भी अधूरा रह जाएगा। गुमस्तेकिन कहता है, अब कुरकुस सरदार के मरने का वक्त आ गया है, लेकिन पहले उसके बेटे की शादी हो जाए। आयतुलन कहती है, मैं उसे काफी कमजोर कर दूंगी। गुमस्तेकिन कहता है, तुतेकन की शादी से पहले वो नहीं मरना चाहिए, अगर वो इससे पहले मर गया तो हमारा काम और लंबा हो जाएगा। इसके बाद आयतुलन कुरकुस सरदार के पास जाती है और कहती है, पहले हमारा कबीला कितना पुरसकून था, काई कबीले वालों ने आकर हर चीज तहस नहस कर दी है। कुरकुस सरदार गुस्से में आ जाता है और कहता है, ये मत भूलो कि काई कबीले में सब कबीलों से ज्यादा बहादुर सिपाही हैं और अर्तुल की बहादुरी के तो हर तरफ चर्चे हैं। इसके अलावा ये मेरी बहन का कबीला है, हम लोगों में कोई चीज अलग नहीं है। इतने में कुरकुस सरदार का सांस फूल जाता है और उसकी तबीयत खराब होने लगती है। आयतुलन पानी लेने जाती है और छुपकर उसमें एक दवा भी मिला देती है, जो हकीम अर्तुक ने उसे मना किया था कि ये सरदार को नहीं देनी, क्योंकि ये दवा कुरकुस सरदार को कमजोर करती थी। दूसरी तरफ अर्तुल के साथी खाना तैयार करने में मसरूफ होते हैं। वामसी कहता है, हम बॉर्डर पार कर आए हैं लेकिन हमें कोई गैर मुस्लिम नहीं मिला। तुर्गुत कहता है, परेशान मत हो, यहाँ बहुत हैं, जल्द तुम्हारा उनसे सामना होगा। दूसरी तरफ दरवेश एक गैर मुस्लिम को इस्लाम के बारे में बता रहा था। वो आदमी कहता है, मैंने नादानी में बहुत गुनाह किए हैं, खुदा मुझे माफ करे। दरवेश कहता है, अल्लाह तुम पर रहम करेगा। इतने में पीछे से एक सलेबी कमांडर सामने आता है और कहता है, लेकिन मैं तुम पर कोई रहम नहीं करूंगा, अब तुम्हारा खुदा तुम्हें बचा सकता है तो बचा ले। फिर वो कमांडर अपने सिपाहियों को इशारा करता है, जिसके बाद वो सब हमला करने के लिए आगे बढ़ते हैं। दरवेश और वो आदमी भागने लगते हैं। इतने में अर्तुल वहां पहुंच जाता है। अर्तुल तीर चलाता है जो सीधा सलेबी सिपाही को लगता है और वो गिर जाता है। इसके बाद अर्तुल नारा लगाते हुए सलेबियों पर हमला कर देता है। उनका कमांडर पूछता है, कौन हो तुम? अर्तुल कहता है, मैं सुलेमान शाह का बेटा अर्तुल हूँ, और तुम कौन हो? वो कमांडर अपने सिपाहियों को हुक्म देता है, हमला करो इस पर। नारे की आवाज अर्तुल के साथी भी सुन लेते हैं और समझ जाते हैं कि कुछ गड़बड़ है और फौरन उठ खड़े होते हैं। थोड़ी देर बाद वो भी वहां पहुंच जाते हैं और सलेबी सिपाहियों से लड़ना शुरू कर देते हैं। तमाम सलेबी सिपाही मारे जाते हैं और उनका कमांडर भी अर्तुल के हाथों मारा जाता है। इसके बाद वो दरवेश कहता है, अल्लाह ने आपको भेजा है, आप बहादुर लोग कौन हो? अर्तुल कहता है, हम काई कबीले से हैं। और आप कौन हो?
درویش کہتا ہے میں عبداللہ بن محمود ہوں۔ ارطغرل مسکرانے لگتا ہے اور کہتا ہے محمود جس کا ذکر شیخ کرمانی نے ہم سے کیا تھا۔ درویش ہاں میں سارے لاتا ہے۔ یہ سب کچھ سلیبیوں کا ایک جاسوس بھی چھپ کر دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد وہ تیزی سے وہاں سے بھاگ جاتا ہے۔ دوسری طرف قبیلے میں کرکو سردار کی طبیعت اچانک بگڑ جاتی ہے اور وہ گر جاتا ہے۔ یہ اس دوا کا اثر تھا جو آیت اللہ نے اسے پانی میں ملا کر پلائی تھی۔ اتنے میں بانو جزیک اندر داخل ہوتی ہے اور کرکو سردار کو گرا ہوا دیکھتی ہے۔ پھر وہ سپاہی کو آواز دیتی ہے اور اس کی مدد سے کرکو سردار کو بستر تک لے جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ سپاہی کو کہتی ہے کہ تم فوراً جاؤ اور حکیم ارتو کو بلا کر لاؤ۔ دوسری طرف ہائمہ خاتون گونجا گل سے تفتیش کر رہی تھیں۔ گونجا گل کہتی ہے میں نے ایسا کچھ نہیں دیکھا نہ سنا۔ اتنے میں گمس لیکن وہاں آتا ہے اور ہائمہ خاتون کو غصے سے کہتا ہے اب آپ اپنے بچوں میں دشمن کو تلاش کریں گی۔ ہائمہ خاتون کہتی ہیں تم اتنا غصہ کیوں کر رہے ہو؟ ہم وہی کر رہے ہیں جو ضروری ہے۔ پھر سنگر تیکن بھی بول پڑتا ہے اور کہتا ہے آپ اتنا غصہ کیوں کر رہے ہیں؟ اس برائی کو ختم کرنے کے لیے سب کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ اتنے میں ایک سپاہی اندر داخل ہوتا ہے اور کہتا ہے کرکت بے کی طبیعت بہت خراب ہو گئی ہے۔ ہائمہ خاتون فوراً اٹھ کر وہاں سے کرکت سردار کی طرف چلی جاتی ہیں۔ دوسری طرف حکیم ارتک سردار کے پاس پہنچ جاتا ہے اور کہتا ہے آپ کو کونیا لے جانے کا وقت آ گیا ہے۔ وہاں جا کر میں دوسرے ڈاکٹروں سے آپ کی بیماری کے بارے میں مشورہ کروں گا۔ کرکت سردار کہتا ہے پہلے میرے بیٹے کی شادی ہو جائے پھر تم جہاں چاہے مجھے لے جانا۔ حکیم ارتک ایک دوا نکال کر آیت اللہ کو دیتا ہے اور کہتا ہے ان کے ٹھیک ہونے تک یہ دوا ان کو دیتی رہنا۔ پھر حکیم ارتک چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہائمہ خاتون وہاں پہنچتی ہیں۔ کرکت سردار کہتا ہے میری ایک آخری خواہش ہے تم سے، دونوں قبیلوں کا اتحاد سب سے زیادہ ضروری ہے، تم اپنے شک کی وجہ سے کسی کا دل مت توڑنا۔ اتنے میں قبیلے کا ڈھول بجنے لگتا ہے۔ قبیلے کے سب لوگ وہاں جمع ہونے لگتے ہیں۔ گندوگدو اور اس کے سپاہی قبیلے میں پہنچ گئے تھے۔ نویان رسی سے بندھا ہوا تھا اور گندوگدو نے رسی پکڑی ہوئی تھی اور اسے اپنے گھوڑے کے پیچھے لا رہا تھا۔ قبیلے کے لوگوں نے اسے دیکھ کر قاتل قاتل کہنا شروع کر دیا اور اسے پتھر مارنے لگے۔ کچھ لوگوں نے اس پر مکے بھی برسانے شروع کر دیے۔ گندوگدو اسے لے کر کرکت سردار کے خیمے کے سامنے پہنچ جاتا ہے۔ سب لوگ گندوگدو زندہ باد کے نعرے لگانے لگتے ہیں۔ پھر گندوگدو ان کو خاموش کراتا ہے اور بلند آواز میں ان سے مخاطب ہوتا ہے اور کہتا ہے میرے بہادر بھائیوں اور بہنوں، جب تک یہ دنیا قائم ہے اللہ کے لیے لڑنا ہماری اولین ترجیح ہے اور ہم ہمیشہ ظلم کے خلاف لڑتے رہیں گے۔ یہ ذمہ داری ہم نے پوری کی اور منگولوں کو اپنے قبیلے پر حاوی نہیں ہونے دیا۔ آج ہماری جیت کا دن ہے اور آج وہ دن ہے جب ہم نے ظالم نویان کو گھٹنوں کے بل جھکا دیا ہے۔ یہ جیت صرف میری نہیں ہے بلکہ ہم سب کی جیت ہے۔ اس کے بعد سب لوگ اللہ اکبر کے نعرے لگانے لگتے ہیں۔ پھر نویان غصے سے بول پڑتا ہے اور کہتا ہے اس زمین پر تمہاری قبریں نہیں بنے گی، تم لوگوں کو تباہ کر دیا جائے گا، ہم تمہاری عورتوں کے ساتھ زیادتی کریں گے، ہم اس زمین کو تمہارے گھوڑوں کے خون سے دھو ڈالیں گے۔ یہ سن کر قبیلے کے مرد اور عورتیں غصے میں آ جاتے ہیں اور شور مچانے لگتے ہیں۔ گندوگدو انہیں خاموش کراتا ہے اور کہتا ہے اس بات کا جواب ہم اس کافر کو کل دیں گے۔ پھر وہ سپاہیوں سے کہتا ہے کہ اسے پنجرے والے خیمے میں لے جا کر بند کر دو۔ اس کے بعد سپاہی اسے لے کر اس خیمے کی طرف چلے جاتے ہیں۔ دوسری طرف نویان کے ڈیرے پر الو بلگے بہت بے چین ہوتا ہے اور تانگت سے کہتا ہے نویان کہاں ہے؟ ابھی تک اسے آ جانا چاہیے تھا۔ جلدی مت کرو الو بلگے، نویان جیت کے ساتھ واپس آئے گا۔ تو تم نویان کے ساتھ کیوں نہیں ہو؟ تانگت کہتا ہے میں اس کے ساتھ تھا لیکن اس نے مجھے واپس بھیج دیا۔ اس نے حمزہ کو سپاہیوں کا کمانڈر بنا دیا تھا اور سب سپاہی اس کے کنٹرول میں تھے۔ دوسری طرف نویان کو پنجرے میں پہنچا دیا جاتا ہے اور اس کے دونوں ہاتھوں کو لوہے کی زنجیروں کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے اور اس کی دونوں ٹانگوں کو بھی رسی کے ساتھ باندھ دیا جاتا ہے۔ پھر نویان گندوگدو کو کہتا ہے تم اچھا بولتے ہو عقل مند آدمی، تمہارے قبیلے کو تم پر فخر ہے، لیکن اتنا بھی غرور مت کرو، تم ابھی آخری لفظ نہیں بولا گیا۔ گندوگدو کہتا ہے تمہیں بولنے کا بہت شوق ہے نویان، میں نہیں جانتا تم کیسے اتنی باتیں کر رہے ہو، حالانکہ تم ایک پرندے کی طرح پھڑپھڑا رہے ہو۔ نویان کہتا ہے یہ بہتر ہوگا اگر تم مجھے فوراً مار دو، موقع کا فائدہ اٹھا لو، ورنہ میں تمہارے خاندان میں سے کسی کو زندہ نہیں چھوڑوں گا، میں تمہارا قبیلہ تباہ کر دوں گا۔ گندوگدو کہتا ہے تم خواب دیکھتے رہو نویان، کل میں ایک اور منگولین کتے کو جہنم میں بھیج دوں گا۔ اس کے بعد گندوگدو چلا جاتا ہے اور پنجرے کا دروازہ بند کر دیا جاتا ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔